बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि पहले ही महंगाई से आवाम परेशान, ऊपर से जो क्लाइमेट चेंज और ये एक जो जाली यानी कि आपको पता है प्रोजेक्ट हाथ की अक्सर मैं बात कर रहा होता हूँ, उसके ज़रिए जो मौसम कराची का ख़ास तौर पे ख़राब किया जा रहा है, पूरी दुनिया का हो रहा है लेकिन कराची का ख़ास तौर पे ख़राब किया जा रहा है। आप लोगों को पता है कि इससे किस कदर जो है वो आवाम परेशान है। छोटे मासूम बच्चे गर्मी में बिलबिला जाते हैं, जो बेचारे बाहर सड़क के ऊपर मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, ठेले लगा के बैठे हैं या हाथ से ठेला चला रहे हैं। आपको पता है वजन उठाते हैं भारी भारी, लोडर्स हैं, फिर दुकानदार हैं जो होलसेल की दुकानें या अशिया खुर्दनोश की दुकानें खोल के बैठे हैं। कराची भर में एंटी इंक्रोचमेंट के नाम पे एक अजीब किस्म का धंधा चल रहा है एक अरसे से। आपको पता है कि पहले भी एंटी इंक्रोचमेंट जो है वो काम किया करती थी, लेकिन इस तरीके से काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। अभी हम देखते हैं, मैंने गुलशन मेमार में एक दफ़ा जो है एक दो दफ़ा एंटी इंक्रोचमेंट की जो कार्रवाइयाँ थी उसको कवर करने की कोशिश की, जिसमें लोगों के बाकायदा जो है वो स्टॉल्स वगैरह उठा के ले जाना, सब्जियां या फ्रूट्स वगैरह ज़मीन पे फेंक देना, बेहरमती करना, रिस्क की, ये सब चीज़ें देखी। अब मुसलसल सिंधी होटल की खबरें आ रही हैं। तो लावारिस सिंधी होटल, जी हाँ, ये वही जगह है जहाँ पर अक्सरियत जो दुकानदार हैं वो उर्दू स्पीकिंग है। अब लोग कहेंगे कि आप तासुब की बात कर रहे हैं। तासुब की बात मैं नहीं कर रहा, तासुबाना रवैया सिंध हुकूमत ने जो है वो जारी रखा हुआ है। मसला क्या है, देखें, कुछ गलती हमारी भी होती है, कुछ गलती जो है वो उनकी भी है, बल्कि ज़्यादातर गलती इनकी है, जिसकी वजह से फिर आवाम को गलती करने का जो है वो एहसास होता है कि हम भी गलती करें। हुआ क्या है, आपने प्रॉपर तरीके से कराची वालों को साइड में लगा दिए ताकि वो कोई ना नौकरी हासिल कर सकें ना कहीं पे कारोबार कर सकें। सरकारी नौकरी तो छोड़ ही दीजिए आप। अब बेचारे अगर कहीं पे कोई ठेला रेडी लगाते हैं या फुटपाथ पे बैठ जाते हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, तो उसमें सिंध की जो हमारे एंटी इंक्रोचमेंट के नाम पे जो वहाँ पर धंधा शुरू हो जाता है, किसी से 10,000, किसी से 20,000, किसी से 1.5 लाख रुपए जो है वो वसूल किए जाते हैं। ये हकीकत है, दुनिया जानती है। इसके बाकायदा मैं अपनी ज़बान से नहीं बोल रहा, ये तो सारे के सारे लोगों के जो वीडियोस पड़ी हुई इंटरनेट पे, वहाँ से मैं देख के बात कर रहा हूँ। अब हो सकता है गलत हो, इल्ज़ाम हो, सही गलत तो है वो जो भी फैसला होगा वो अदालतें करेंगी। अगर यही एंटी इंक्रोचमेंट जो है वो उन एरियाज का ज़रा चक्कर लगा ले जहाँ पर अफगानी बसे में, जहाँ पख्तून आबादियाँ हैं, वहाँ पर तो इनका जो है वो दम चलता ही नहीं, वहाँ जोर चलता ही नहीं है। आप अलासिफ स्क्वायर से पहले जो इनकी सुपर मार्केट है वहाँ चले जाएं, अलासिफ स्क्वायर पे जो इनके रेडियाँ लगी हुई हैं जहाँ पर कपड़े और पता नहीं जैकेट्स वगैरह पता नहीं क्या कुछ लगा हुआ होता है, उधर इनका जोर चलता नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ से फौरन रिटेलिएशन होगी और वहाँ से फौरन इनको जो है वो मार के भगा दिया जाएगा। तो ये उसका बदला लेने के लिए या अपनी जो है ना कहते हैं कि अपने से कमजोर के ऊपर जो वो ताकत आजमाई जाती है, वही सब कुछ यहाँ हो रहा है। सिंधी होटल बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि कराची की मशहूर तरीन मार्केट्स में से एक है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है वो महाजिर कम्युनिटी जो है वो उसके कारोबार हैं, और कराची वालों को किसी तरीके से फायदा दे दिया जाए वो सिंध हुकूमत से जाहिर है कि होता नहीं है। चाहे नीपा का फ्लाईओवर हो, चाहे करीमाबाद का अंडरपास हो, या कोई भी प्रोजेक्ट हो, जब से सिंध हुकूमत जो है वो उसका कराची पे होल्ड आया है, और उसने जो हाल किया है कराची का, मैं कहता हूँ कि हमें जंग के लिए किसी मिसाइल की ज़रूरत नहीं है। सिंध हुकूमत ने जो है वो सिंध का, खासतौर पर कराची का वो हाल कर दिए कि बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे इसराइल ने यहाँ पर बमबारी की हो। सड़कें टूटी हुई, कल आपको पता होगा कि नागन की तरफ कहीं पे नाजमाबाद पे भाई बहन जा रहे थे जिनमें दो बहनें थी, वो स्लिप हुई हैं या उनको साइड किए और दोनों बहनें जो है उसके ऊपर से ट्रॉलर चढ़ के चला गया, दोनों शहीद हो गई। लेकिन क्या है कि कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। आवाज़ उठाते हैं तो आवाज़ दबा दी जाती है। यही काम अगर अल्ताफ़ हुसैन कर रहा होता ना, तो फिर ये हुकूमत जो है वो उसको गालियाँ देती, जिस तरीके से परवेज़ मुशर्रफ को गाली दी गई, जिस तरीके से इल्ज़ाम जो है अल्ताफ़ हुसैन और आफाक अहमद और MKM पाकिस्तान के जो मौजूदा कारकुनान हैं और क़यादत है उसको ऊपर लगाई गई। बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है किसी के ऊपर जो वो उंगली उठाना, लेकिन आप खुद देखें ज़रा इनके ऊपर, मतलब कानून तो यहाँ पर है ही नहीं ना।
کل الطاف حسین صاحب کہتے ہیں نا کہ پاکستان میں قانون کہاں ہے؟ قانون کہیں بھی نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے۔ قانون صرف اور صرف جو ہے وہ امیروں کے لیے کہ ان کی دیکھ بھال کریں، ان کی رکھوالی کریں اور غریبوں کو لوٹیں۔ اگر قانون ہوتا تو پولیس والے جو ہے چوریاں ڈکیتیاں نہیں کر رہے ہوتے۔ اگر قانون ہوتا تو پولیس والے کا بیٹا یا بیٹی جو ہے وہ بگڑا نواب بن کے گاڑی میں روٹر لگا کے جو ہے وہ ہوٹر لگا کے اور وہ سائرن بجاتے ہوئے جا نہیں رہے ہوتے، اور کسی کو بھی جو ہے وہ اپنے وائرلیس میں کوئی بھی گالی ماں بہن کی دے دیں، کسی کو بھی سائڈ لائن کر دیں، ٹکر مار دیں، اور پھر کیا ہوتا ہے؟ تم میرے باپ کو نہیں جانتے، تم میرے باپ کو نہیں جانتے، لے دے کے یا دوست دم کے دے کے جو ہے وہ باہر چلے جاتے ہیں، یا پھر ان کو کسی خاص مقام پہ اندرون سندھ بھیج دیا جاتا ہے۔ لاوارث کراچی، لاوارث سندھی ہوٹل، آج کا موضوع یہی ہے۔ اور خالی سندھی ہوٹل نہیں بلکہ پورا کراچی جو ہے جہاں پر خاص طور پہ اردو اسپیکنگ کمیونٹی کی جو ہے وہ مارکیٹس ہیں، اس کو اسی طریقے سے ہی ہمیشہ روکتے ہیں۔ آپ دیکھیے گا چند دنوں میں کریم آباد کی، پھر پاور ہاؤس کی، اور کیا کہتے ہیں لالو کھیت سپر مارکیٹ اور واٹر پمپ، پتہ نہیں کس کس جگہ کی جو وہ باری آئے گی، لیکن اس میں سے بھی ان دکانوں کو توڑا جاتا ہے جہاں پر مہاجروں کی دکان ہے، اور یہ بات حقیقت ہے۔ کبھی کسی نے سوچا ہے، کبھی کسی نے پوچھا ہے کہ آخر کون ہو تم؟ کیا یہ چاہ رہے کہ عوام جو ہے ان کے خلاف اٹھ کے کھڑی ہو جائے؟ کیا یہ چاہ رہے ہیں کہ عوام ان کے خلاف اٹھ کے کھڑی ہو اور ڈنڈے اٹھائے ہاتھ میں؟ ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ ایک ویڈیو بڑی مشہور ہوئی تھی کہ کسی پل کی طرف کورنگی سائڈ پہ وہ 18 سے 20 افراد جو ہے باقاعدہ گینگ وہ پسٹل دکھا کے اور اسلحہ دکھا کے لوگوں کو لوٹ رہے تھے۔ اس پہ جو سندھ کے اسپوکس پرسن ہیں، نمائندہ ہے، ان خاتون کا کتنا گھٹیا بیان آیا نا کہ جس کے اوپر جو ہے وہ ان کی سوچ ظاہر ہے کہ اپنے بیٹی بھائی کو تو سیو کرنا ہے نا، آدھا آدھا جو کرنا ہوتا ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ ڈنڈا بردار لوگ تھے وہ پولیس کو دیکھ کے بھاگ گئے۔ ڈنڈا بردار لوگوں کو کیا عام آدمی وہاں پر لوگ ہینڈل نہیں کر سکتے؟ پیپلز پارٹی آخر کیوں اتنا جھوٹ بولتی ہے؟ کیا قبروں کو بھول گئے؟ کیا فرعون، قارون، نمرود، شداد ان سب لوگوں کو بھول گئے، ان کے انجام کو بھول گئے؟ کیا یزید مردود کے جو ہے وہ انجام بھول گئے یہ لوگ؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی، اور خدا کی قسم یہ یاد رکھیں، دنیا میں جتنی بدماشی انہوں نے کرنی ہے نا وہ کر لیں، قیامت والا دن جو ہے وہ ہم کراچی والوں کا ہوگا، اور اس دن ہماری سنوائی ہوگی۔ اس دن ہم تمہارا گریبان نہیں پکڑیں گے، بلکہ تمہارا گریبان نہیں، تمہارے یہ ماتھے کے بالوں سے فرشتے تمہیں گھسیٹتے ہوئے لے کے جائیں گے کہ چل جہنم میں جا، اور لاکھ دعائیں کرو گے، لاکھ دعائیاں دو گے، وہ سائیں کو فون کرو گے، سائیں شیطان کو فون کرے گا، شیطان جو ہے وہ کہے گا میں نے کون سا تمہارے اوپر زور زبردستی کی تھی، تم تو خود بھٹکے ہوئے تھے۔ یہ بات یاد رکھیں، کسی غریب کی روزی روٹی کے اوپر لات مارنا، جس طریقے سے ٹھیلے توڑے گئے، جس طریقے سے لوگوں کو دیکھ رہا تھا، وہ حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے کہ اب ہم گھر پہ کیا لے کے جائیں گے۔ یا تو آپ ایسی مارکیٹس بنا دیں جہاں پر ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے، ٹھیک ہے، یا تو پھر آپ ایسی جگہ بنا دیں کہ جہاں پر جو ہے وہ غریب کو چلتے پھرتے ہاتھ میں اٹھا کے جو وہ چیزیں بیچنے کا آرڈر ملتا ہے، ہاں بھی آپ بیچیں۔ پورا کراچی کا انفراسٹرکچر تباہ کر دیا، کراچی کو جو ہے موئنجو دڑو کی طرح کراچی جو دڑو بنانے والی یہ سندھ حکومت جو ہے، آخر اس کے اوپر ہمارے فیلڈ مارشل اور ہمارے شہباز شریف صاحب کب جو ہے وہ ان کے اوپر نظر ڈالیں گے اور ان کے عذاب سے جو وہ کراچی کو اور پورے سندھ کو نجات دیں گے؟ میں ابھی بھی دیکھ رہا ہوں سندھ کے اندر ماں بہنوں بیٹیوں کو کس طریقے سے اٹھا کے یہ وڈیرے لے کے جا رہے ہیں۔ روزانہ میرے پاس کوئی نہ کوئی ویڈیوز آ رہی ہیں، روزانہ جو وہ غریب کو یہ ٹارچر کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ وڈیرہ شاہی ختم کب ہوگی؟ میں فیلڈ مارشل آصف منیر صاحب سے اور شہباز شریف صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان لوگوں سے کراچی کو ہی نہیں پورے سندھ کو نجات دیں، تاکہ سندھ کے اندر سندھی کوئی بھلے سے آئے لیکن کوئی وہ ہو جو حق کی آواز ہو، اور کراچی میں وہ حق کی آواز ہو جو اس کو چلا سکتا ہے، جو جانتا ہے یہاں کے لوگوں کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا ہے، یہاں کے مسائل سے کس طریقے سے نمٹنا ہے۔ جس کے گھر اجڑے ہیں، جس کی دکانیں اجڑی ہیں، ان کی آہ سے ڈریں اس سے پہلے کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ کیڑے پڑ جائیں۔ غریب کی بد دعا جو ہوتی ہے نا وہ بہت سخت ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔